आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज का जो वजीफ़ा है, जो वीडियो है, बड़ी ख़ास है। ये 26 के हवाले से आज का अमल है। इंशाअल्लाह ताला एक ऐसा वजीफ़ा, एक ऐसा अमल कि जब आप करते हैं तो अल्लाह करीम आपका वो मसला 26 सेकंड, 26 मिनट या 26 घंटे के अंदर अंदर अल्लाह ताला आपका वो मसला हल करवा देते हैं। इंशाल्लाह वीडियो को एंड तक देखना है आपने। उससे पहले मैं गुजारिश करना चाहूँगी, जितने भी सुनने वाले हैं, आपका जो भी नाम है आप कमेंट में लिखें। इंशाल्लाह ताला जैसे ही आप लिखते हैं आपको वजीफ़ा की इजाज़त मिल जाती है। कभी कभी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आता है जब इंसान के पास शिकायत के लफ्ज़ भी ख़त्म हो जाते हैं। ना आंसू होते हैं कि पूरा दुख बयान कर पाएँ, ना खामोशी कि उसके ज़रिए से दिल का बोझ हल्का कर पाएँ। ऐसे लम्हों में इंसान सोचता है कि या अल्लाह, मैं अब क्या करूँ? कोई ऐसा ज़रिया, कोई ऐसा वसीला, कोई ऐसा वजीफ़ा मुझे बताएं कि मैं करूं और मेरे ये तमाम तर सवाल ख़त्म हो जाएं, मेरी हर परेशानी ख़त्म हो जाए, मेरी हर मुश्किल आसान हो जाए। तब अल्लाह ताला का जवाब होता है कुरान करीम की आयत से कि व उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह, कि तुम अपना मामला अल्लाह के सपुर्द कर दो। बेशक ऐसा ही होता है, हम जितने मर्जी बीमार हों, हम एंड में क्या करते हैं, हम कहते हैं भी अब तो अल्लाह से ही मांगना है, अल्लाह ही शिफा देने वाला है। हम जब हर जगह की ठोकरें खाकर, हर जगह से इलाज करवा कर जब हम थक जाते हैं तो हम एंड में यही बोलते हैं कि बस अब तो अल्लाह के हवाले ही है। लेकिन आज का ये जुमला जो है, जो हम ये कह रहे हैं, वो उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह, कि मैं अपना मामला अल्लाह के सपुर्द करता हूँ, ये जुमला कमज़ोरी की अलामत नहीं है, बल्कि ये इस यकीन का ऐलान है कि मेरा रब वो देख रहा है जो मैं नहीं देख पा रहा। यानी अगर इसमें कोई मसलहत छुपी हुई है, मेरे इस मामले की देरी में कोई मसलहत छुपी हुई है, तो अल्लाह उसको देख रहा है और अल्लाह उसके ज़रिए से मुझे तसल्ली भी दे देगा, मेरे ज़ख्मों का मरहम भी बन जाएगा और मेरे मामलात में आसानी भी फरमा देता है। अगर आप पर जुल्म हुआ है, अगर आपकी नेकी का जवाब जो है वो खामोशी से मिला है, अगर आपकी दुआएं अभी तक ज़मीन पर ही हैं, आप इंतज़ार में है कब वो अर्श मुअल्ला तक पहुँचे, अल्लाह तक पहुँचे, तो जान लीजिए अल्लाह देर करता है, अंधेर नहीं। वो आपको तोड़ कर नहीं बल्कि तराश कर मजबूत बनाता है। बाज़ औक़ात लकड़ी कट जाती है, उसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि उसकी ज़िंदगी ख़त्म होगी। वो आगे से आगे अल्लाह ने उसके लिए और ख़ूबसूरती रखी हुई होती है और उसके लिए फ़ायदे रखे हुए होते हैं। उसका हमेशा मतलब जो है वो ख़त्म हो जाना नहीं होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह इस बंदे के करीब होता है जिसका दिल टूटा हुआ होता है। आप मांग मांग कर थक गए हैं, आपका दिल टूट गया है, आप परेशान हैं, तो आप अल्लाह के और करीब हो गए हैं। यानी अगर आज आपका दिल टूटा है तो अल्लाह ताला के आप सबसे करीब हो गए हुए हैं। इसी तरह से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को देखिए कि अल्लाह ताला ने उनको 3 अंधेरों में, जब उनको उनकी कौम से वो गैर निकले, वहाँ से दरिया में जो है वो उनकी कश्ती थी, उसमें से उन्होंने तमाम तर वाक़या आप जानते हैं। जब उन्होंने छलांग लगाई समंदर में तो एक मछली ने उनको निगल लिया। उसमें 3 अंधेरों में थे वो। कौन सा अंधेरा? मछली के पेट का अंधेरा, तन्हाई का अंधेरा, कोई सहारा नहीं है, और फिर पेट का अंधेरा। यानी इतने अंधेरों में अल्लाह ने रखा हुआ, समंदर का अंधेरा। तो ये अल्लाह ने इतने अंधेरों में उनको जो है वो, वहाँ पर भी अल्लाह ने उनकी पुकार सुनी। उन्होंने नाउमीदी नहीं दिखाई बल्कि अल्लाह से क्या इकरार किया, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो ये अमल जब हम थक हार गए हैं तो हम कहें कि या अल्लाह, मेरे तो आप ही हैं, मैं गुनहगार हूँ। बेशक कोई भी ये मामलात में जो मेरे देरी हो रही है, या अल्लाह इसमें मेरा ही कोई जो है वो गुनाह होगा, मेरी ही कोई कोताही होगी। तो ये जो इंसान का इकरार है कि अल्लाह से, कि अल्लाह ताला, ये जो मैं इकरार कर रहा हूँ ना, ये आप मेरा जो है वो कबूल कर लें। अल्लाह ने नहीं पूछा कितनी देर हो गई, कितनी बार पढ़ा, बस अल्लाह ने दुआ सुनी और निजात दे दी। अल्लाह ताला को नहीं है मतलब आपके लंबे लंबे वजीफ़ों से, अल्लाह ताला को नहीं है मतलब आपके रत जगहों से। आप सारी सारी रात मुसल्ले पर खड़े रहें, लेकिन आपके दिल में अगर इखलास नहीं है तो ऐसे आमाल का फ़ायदा ही कोई नहीं है। अगर आज आपको लग रहा है कि सब दरवाजे बंद हैं, कोई समझने वाला नहीं है, इंसाफ बहुत दूर है, तो ये मत कहें कि मैं अकेला हूँ। अल्लाह से कहें इन्नल्लाह माई,
کہ بے شک میرا اللہ میرے ساتھ ہے، اور جس کے ساتھ اللہ ہو اسے کوئی جو ہے وہ ہرا نہیں سکتا۔ یاد رکھیے کہ آپ کی خاموشی میں اللہ آپ کی دعائیں بھی سن رہے ہیں، آپ کے صبر کو اللہ ضائع نہیں کرتے، تمام راتوں کے جو آپ کے آنسو ہیں وہ ایک ایک آنسو اللہ شمار کر رہے ہیں۔ اللہ وہ رب ہے جو دل کے زخم کو دیکھتے ہیں، الفاظوں کو نہیں دیکھتے، آپ کی ان گڑ گڑاہٹ کو، آپ کے ان جو آپ نے اللہ سے بہت زیادہ خلوص سے عاجزی سے مانگا ہوتا ہے، اللہ اس کو دیکھتے ہیں۔ آخر میں بس اتنا میں کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ ٹوٹے ہیں تو یہ انجام نہیں ہے، یہ نئے آغاز کی علامت ہے۔ اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کیا ہے، ایسا فیصلہ جو آپ کے حق میں ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے وہ وہم و گمان سے بڑھ کر آپ کے لیے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو کر دیں گے۔ اب یہاں پر کوئی ایسا میں عمل بیان نہیں کرنے لگی جو قرآن اور حدیث میں بے شک یہ وعدہ کیا ہو کہ 26 منٹ 26 سیکنڈ یا 26 گھنٹوں میں آپ کا جو ہے وہ مسئلہ حل ہوگا، لیکن بعض دعائیں آیات فوراً دعا جو ہے وہ قبول کروا لیتی ہیں، اور یہ قبولیت کے وقت سے نہیں بلکہ یقین سے، اخلاص سے اور عاجزی سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ آج جو میں آپ سے آیات ذکر کری ہوں ان کا اثر بہت تیز ہے جو قرآن اور احادیث میں اس کو ذکر کیا گیا ہے۔ سب سے پہلا سورہ غافر کی آیت نمبر 44، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، یعنی میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں۔ اس کا جو واقعہ ہے، جو مکمل واقعہ جب موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں میں ایک مومن انسان تھا، اس نے جب فرعون سے نجات مانگنے کے لیے جب ساری قوم کو اس نے سمجھایا، کوئی نہیں جو ہے وہ سمجھا، تو اس نے کہا وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، تو تب اللہ تعالیٰ نے کیا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو فوراً سے فرعون سے نجات عطا فرما دی۔ اسی طرح اب اگلی آیت ہے حسبی اللہ لا الہ الا ہوا، سورہ توبہ کی آیت نمبر 129 ہے، میرے لیے اللہ کافی ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ حدیث میں یہ کلمات آتے ہیں کہ جو شخص یہ کلمات کہتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ خاص طور پر جو ظلم بے بسی کا شکار ہے، دل کا بوجھ ہلکا کرنا چاہتے ہیں، راستے بننے لگتے ہیں لیکن نہیں بنتے، ان کے لیے یہ بہت اتھینٹک وظیفہ ہے۔ پھر تیسرے نمبر پر لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 87 ہے۔ یہ یونس علیہ السلام کی دعا ہے، اس کے حوالے سے حدیث ہے جو شخص اس دعا کو کسی مصیبت میں پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو فوراً قبول فرما لیتے ہیں۔ اب یہاں پر اللہ انشاءاللہ ایسی جگہ سے آپ کے لیے راستہ جو وہ نکالتے ہیں کہ آپ کی سوچ بھی نہیں پہنچ سکتی۔ اب اگلی جو آیت ہے وہ سورہ توبہ کی آیت ہے، آیت نمبر 40، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ معی، کہ اللہ جو ہے وہ میرے ساتھ ہے۔ یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غار کا واقعہ ہے کہ جہاں پر دشمنوں نے گھیرا ہوا تھا، آپ کو ہر طرف سے آپ کے اوپر خوف بھی تھا تو ابوبکر کے ساتھ، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم خوف نہیں کھاؤ، ان اللہ معی، کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے، خوف فوراً سکون میں بدل گیا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو تمام تر میں نے آپ سے اعمال ذکر کیے ہیں یہ آپ کی دعا کو فوراً قبول کروا سکتے ہیں۔ حدیث کے مطابق کہ اللہ اپنے بندے کی دعا فوراً قبول فرما لیتا ہے یا اس سے بڑی مصیبت ٹال دیتا ہے، لیکن قبولیت کا وقت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں۔ بے شک ان آیات کو اب آپ نے کرنا کیا ہے، پڑھنا کس طرح سے وہ میں ذکر کر دوں۔ آپ نے ایک جگہ پر بیٹھ کر آپ نے اول آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے ان تینوں آیات کی ایک ایک تسبیح کر لینی ہے، یعنی وہ افوض امری الی اللہ اس کی تسبیح، دوسرے نمبر پر حسبی اللہ لا الہ الا ہوا اس کی ایک تسبیح، اور تیسرے نمبر پر آپ نے پڑھنی ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کی آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے۔ اب جو آیت ہے ان اللہ معی، اس کو آپ نے کیسے طریقہ کار میں لانا ہے، وہ اس طرح سے جب آپ نے تینوں آیات کی ایک ایک تسبیح کر لی، یعنی 300 مرتبہ پڑھ لینا، الگ الگ ایک ایک تسبیح کرنی ہے، اس کے بعد پھر 3 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اس آیت کو ذہن میں رکھنا ہے کہ میرے ساتھ میرا اللہ ہے، مجھے کوئی مشکل کوئی پریشانی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا یہ گمان جو ہے وہ آپ کو آپ کی دعا کے قریب تر لے جائے گا۔ انشاءاللہ 26 سیکنڈ 26 منٹ 26 گھنٹے کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کی مشکل حل فرما دیں گے۔ اور وہیں پر آ کر بات ٹکتی ہے کہ اصل چیز خلوص ہے، یقین ہے، اللہ کی ذات پر اخلاص کے ساتھ اگر آپ کوئی بھی عمل کرتے ہیں اور اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرماتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔